Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Praise be to Allah, the most merciful, the most compassionate, all hearing, all seeing, and just. Allah's peace and blessings be upon the best of creation, Muhammad, peace be upon him, his family, his companions, and all the pious predecessors till date today. Hope you all well in the best of health and iman. MashaAllah, welcome to another beautiful special Naat program on Noor TV, where we bring you Naat reciters from around the world, alhamdulillah, to increase the love of the Prophet sallallahu alaihi wasallam in your hearts and to engrave that love in your heart forever, inshaAllah. So please, as you normally do, support Noor TV, and thanks to Peer Noorul Arafin Siddiqui Saab, MashaAllah, we are here once again to present and praise the best of creation. Today we have two, mashallah, special guests, actually three. We have one special guest from Pakistan, and we have one Mokami, as they say, who is living in the UK now and has been for a while, and I'm sure you have seen him on Noor TV in the past as well. So this will be a comeback for him, inshallah, and we will see more of him as far as I have heard. So inshallah, I will introduce the two brothers to you now. So the first brother we have is Muhammad Hanif Qamar Abadi Salimi from Pakistan, Islamabad, mashallah. They are here on tour to praise the best of creation. Assalamu alaikum wa rahmatullah Qamar bhai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह. सफ़र कैसा था आज? बहुत अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह. और यूके का जो टूर है वो कैसा जा रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह. Very good, mashallah, mashallah. Secondly, we have Muhammad Ikram Qadri. Assalamu alaikum bhai. जी वालेकुम अस्सलाम. मोहम्मद इकराम कादरी साहब जो हैं वो तशरीफ़ ला रहे हैं. ओह सॉरी, यस, हाफिज़ साहब के यानी माशाल्लाह. माय बात. जी जी माशाल्लाह. जी कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का एहसान है. माशाल्लाह आप सुनाएं. ठीक है. माशाल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह. दुआ दुआ दुआ. तो आप जो है ना ड्यूसबरी से हैं माशाल्लाह. जी माशाल्लाह, ड्यूसबरी और पाकिस्तान बेवल गुजरखान से. जी बेवल गुजर खान से मेरा ताल्लुक़ है. माशाल्लाह माशाल्लाह. और आप होस्ट भी हैं और नात खान भी हैं. जी माशाल्लाह. काफ़ी टाइम मैं, बल्कि सबसे पहले तो मैं दिल की था गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, नूर टीवी की सारी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझे ये मौका फ़राहम किया और मेरे आज के इस दिन को इतने अजीम प्रोग्राम की निस्बत से आपने इसे रोशनी में बदल दिया है माशाल्लाह. और जहाँ तक मुझे याद पड़ता है तो आज 8 साल और 10 माह के बाद मेरी आमद हुई है नूर टीवी के स्टूडियो में. इससे पहले 2012 में अल्हम्दुलिल्लाह नूर टीवी पे साहबजादा साहब जो थे पीर अलाउद्दीन सिद्दीकी साहब, जो बड़े साहबजादा साहब थे, बड़े पीर साहब थे माशाल्लाह, वो मैंने शेफील्ड में एक प्रोग्राम में पढ़ा था जी. तो पीर साहब ने हुक्म फरमाया था कि आप हमारे चैनल पे आएँ. तो 2012 में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने स्टार्ट लिया था. तो फिर 2015 से लेकर और 2023 तक ये काफ़ी गैप रहा है जी. और आज 8 साल और 10 माह के बाद अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा हाज़िर. माशाल्लाह, बहुत खूब माशाल्लाह. तो मोहम्मद हनीफ कमर आबादी साहब, आप 2-3 सवाल करेंगे इंशाल्लाह, फिर कलाम सुनेंगे इंशाल्लाह. आपका जो ये नात खानी का सफ़र कब शुरू हुआ? ये मैंने बचपन से माशाल्लाह. काफ़ी साल हो गए हैं फिर? हाँ, मुझे 20 साल हो गए. 20 साल, माशाल्लाह माशाल्लाह. चलो, वेरी गुड. तो यूके में पहली बार आए हैं? जी पहली बार. माशाल्लाह. तो आपका जो जिक्र किया था फैज़ान इरफानी भाई ने माशाल्लाह, और कहा था कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत अच्छे सना खान हैं, तो हमने सोचा कि दुनिया को भी सुनाते हैं और इश्क़ रसूलों को दिलों में बढ़ाते हैं इंशाल्लाह. तो बिस्मिल्लाह, कोई भी कलाम आपका जो फेवरेट कलाम है, जो आपने शायद सबसे ज़्यादा पढ़ा हो या जिससे आपको शोहरत मिली, बिस्मिल्लाह करें. मैं सबसे पहले तो नूर टीवी का और पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ, जज़ाकल्लाह, ख़ासकर आपका माशाल्लाह, और इरफानी साहब का भी, जिन्होंने जो वसीला बने यहाँ तक जी माशाल्लाह. तो मेरा अपना भी दिल था, मेरे बहुत सारी मुलाकातें हुई हैं हुजूर अच्छा किबला ताहिर अलाउद्दीन साहब से माशाल्लाह. तो उनके जो ये थे ना ताहिर अलाउद्दीन साहब, पीर अलाउद्दीन साहब नहीं ताहिर अलाउद्दीन साहब, अच्छा, कराची आला कराची वाले. ठीक ठीक ठीक. तो
تو وہاں پیر صاحب جب تشریف لے گئے کراچی میں جاتے تھے جی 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 تو میں ان کے ساتھ طاہر صاحب کے ساتھ گیا. اچھا اچھا ماشاء اللہ. تو پیر علاؤ الدین صدیقی صاحب نے بڑی محبت فرمائی اور فارسی کا کلام بھی مجھ سے سنا. تنم فرسودہ جہاں پار ہزے ہجرا یا رسول اللہ. جامع صاحب تو بہت محبت اور ان کی محفل میں بیٹھ کے مجھے بڑا سکون ملا. روحانیت تصوف پہ ان کا جو کام ہے ماشاء اللہ. جی تو آپ کا بھی شکریہ کہ میں آج یہاں تک پہنچا ہوں. مہربانی. دعا جی دعا. کلام جو ہے وہ میرا ایک جس کلام کی وجہ سے مجھے شہرت ملی جی ایک تو وہ کلام میرا شاعری بھی میری اپنی تھی. اچھا ماشاء اللہ. لکھا ہوا بھی میرا اپنا کلام ہے واہ ماشاء اور پوری دنیا نے اس کو پڑھا ہے. تو آج آپ کے نور ٹی وی کے توسل سے یہاں یو کے میں بھی بہت پڑھا گیا. جی تو چلے ایک یہ بھی پیغام پہنچ جائے گا کہ اس کے لکھنے والا جو ہے آج خود آپ کو سنا رہا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو میں وہ اس کلام جی بسم اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. ایک نظر گنبد خضرا پہ ٹھہر جانے دے ماشاء اللہ. پھر اسی لمحے میں چاہے مجھے مر جانے دے. وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اس کلام کی وجہ سے مجھے شہرت ملی اور آج میں یہاں تک پہنچا ہوں. جی سب نظارے حضور آپ کے ہیں. سب نظارے حضور آپ کے ہیں. سب نظارے حضور آپ کے ہیں. چاند تارے سبحان اللہ حضور اللہ. آپ کے ہیں. سب نظارے حضور آپ کے ہیں. ماشاء اللہ. اور فاطمہ علی حسین و حسن. فاطمہ علی حسین و حسن نور سارے حضور آپ کے ہیں. سب نظارے حضور آپ کے ہیں. اور شعر ہے کہ ہم کو کشتی کا خوف کیوں ہوگا. ہم کو کشتی کا خوف کیوں ہوگا. ہم کو کشتی کا خوف کیوں ہوگا. جب کنارے حضور آپ کے ہیں. سب نظارے حضور آپ کے ہیں. اور قادر صاحب جب مدینہ منورہ میں میری حاضری ہوئی تو یہ شعر میں نے جا کے وہاں پہ لکھا. جب وہاں حضور کی رحمت دیکھی جی اور غلاموں کا جمع غفیر دیکھا اللہ اللہ. کہ آپ ہیں آسرا
واہ آپ ہیں آسرا غلاموں کا. ایک شعر ہے مدینہ پاک میں جب ہم پہنچتے ہیں تو وہاں ایک چیز نظر آتی ہے. یا رسول اللہ امیر نمان ہے دولتاں دا تے غلاماں دا مان مدینہ. سبحان اللہ. کر کرم کریمہ ہر ویلے رہ ورد زبان مدینہ. مدینے وچوں سب کچھ بنیا ہے جانا دی جان مدینہ. اسا مکدی گل آزاد مکاؤں ساڈا دین ایمان مدینہ. آپ ہے آسرا غلاموں کا غم کے مارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں. اور حاصل کلام شعر ہے, یہ شعر توجہ سے سننا ہے. کہ کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے. ایک پنجابی کا شاعر ہے اور چاند سے پوچھتا ہے کیا چاند ہم تجھے دیکھ کے عید مناتے ہیں, تیرا بھی کوئی چاند ہوگا, تو بھی کسی کو دیکھ کے عید مناتا ہوگا, تو نے بھی عید منائی ہوگی. تو چاند نے عاشق کو کیا جواب دیا؟ عاشق پوچھتا ہے میں پوچھیا عید دے چل کولوں ماشاءاللہ یا رسول اللہ او میں پوچھیا عید دے چن کولوں کسے تینوں عید کرائی گئی. اس آکھیا میری زندگی وچ ایک ایہو جئی رات بھی آئی گئی. اس ملک عرب دی دھرتی تے ایک سونے انگل اٹھائی گئی. اس انگل دے راز اشارے تے میں ٹوٹ کے عید منائی گئی. کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے جب اشارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں. اور مقطع ہے اور قادر صاحب یہ مقطع میں نے اس کا تخیل کہاں سے لیا کہ ایک شعر میں نے سنا سیخاں اتے مکھن پکانا. میاں صاحب فرماتے ہیں سیخاں اتے او مکھن پکانا میاں ڈاڈا کا کم پر بچڑے دے کے دین بچانا. اے میرے سخی حسین دا کم میں. جب میں نے یہ شعر سنا تو پھر یہاں سے میں نے مقطع لکھا کہ کمر گھر جس نے سارا وار دیا, کمر گھر جس نے سارا وار دیا وہ دلارے حضور وہ پیارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں. سبحان اللہ ماشاء اللہ. بہت بہت زبردست
अंदाज और बहुत अच्छा कलाम पढ़ा। मुझे नहीं मालूम था कि आपने लिखा है, मैंने सुना है पाकिस्तान में, मैं अभी पाकिस्तान से 3 हफ्ते होके आया हूँ। तो पिछले 4 साल पहले जो है ना बिलाल कादरी ने पढ़ा था। जी जी, बिलाल भाई गुजरात में, बिल्कुल पढ़ते। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा लगा, पहली बार सुना था मैंने और तब से वो सुनता आ रहा हूँ माशाल्लाह। तो माशाल्लाह आज ज़ियारत भी होगी जिसने कलाम लिखा है माशाल्लाह। हर कोई कलाम लिख नहीं सकता। हाँ जी, बेशक। आजकल जो है ना वो काफ़ी लिखते हैं, हाँ जी, लेकिन वो अदब से मरहूम होते हैं। जी बेशक। वो अदब जो है ना वो पहली चीज़ होती है, अदब और एहतराम, और जो है ना नॉलेज भी होना चाहिए। जी बिल्कुल। वो आज गाने तो हर कोई लिख सकता है, लेकिन जो नात है ना वो सोच समझ के अदब के। उसमें मैं एक बात करना चाहता हूँ कि गालिब साहब ने एक शेर लिखा है जी जी कि गालिब सनाए ख्वाजा बज़ाइज़ां गुज़रास्तेम, कि कहाँ गालिब और कहाँ मिदत मुस्तफ़ा। जी जी। तो लिखना तो बहुत मुश्किल है जी। और जब बंदा लिखने बैठता है तो लिखने के बाद ख़ासकर जो मेरे आका की शान है, तो उसमें लिखने के बाद लिखने वाला भी सोचता है जी जी कि ये कैसे हो गया है। बिल्कुल। तो इससे ये पता चलता है कि ख़ुद नहीं लिखता बंदा। जी जी। और मैं तो ये अक्सर सोचता हूँ कि जब तक वो कहते हैं कहीं से इज़्न मिला है तो हाज़िरी हुई है, तो जब तक वो कबूल न करें तो आप एक लफ्ज़ भी नहीं लिख सकते। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह, बहुत अच्छा कहा। ये बहुत पुराना कलाम है मेरा जी। और इसको लिखा भी मैंने और सबसे पहले मैंने ही पढ़ा। जी। तो ये 2008 में मैंने लिखा है। माशाल्लाह। हाँ जी। माशाल्लाह, वेरी गुड माशाल्लाह। 13 हाफिज़ साल हो गए। साकिब कियानी साहब, आपकी नात मैंने पहले नहीं सुनी, अभी शो से पहले आपने एक नात पढ़ी थी माशाल्लाह, लेकिन आपकी जो बहुत पसंदीदा या द वन यू रेड मोस्ट इन योर लाइफ, वो इंशाल्लाह पेश करें तो हम भी सुनते हैं इंशाल्लाह। बिल्कुल। मैं हज़रत काफ़ी शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह आपका लिखा हुआ एक मशहूर ज़माना कलाम है। और वो आपकी और जितने भी इस वक्त व्यूअर्स हमें देख रहे हैं उन सब की समातों की ये नज़र करता हूँ। एक दफ़ा दरूद पाक सभी पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। क्यों तो घबराए अरे उनका सनाखा हो कर, क्यों तो घबराए अरे उनका सनाखा हो कर, कब्र में साथ ये नातों का खजाना होगा, कब्र में साथ ये नातों का खजाना होगा। पंजतन का हूँ गदा इतना तो करम है मुझ पर, पंजतन का हूँ गदा इतना तो करम है मुझ पर, मेरा हामी वहाँ आका का घराना होगा, मेरा हामी वहाँ आका का घराना होगा। हज़रत काफ़ी शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह आपका लिखा हुआ मशहूर ज़माना कलाम आप सब की समातों की नज़र। आप फरमाते हैं, कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, कोई गुल बाकी
نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ ہم سفیروں باغ میں ہے کوئی دم کا چہچہاں، ہم سفیروں باغ میں ہے کوئی دم کا چہچہاں، بلبلیں اڑ جائیں گی، سونا چمن رہ جائے گا، بلبلیں اڑ جائیں گی، سونا چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اور بڑا خوبصورت شعر آپ فرماتے ہیں، اطلسو کم خواب کی پوشاک پہ نازاں نہ ہو، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اور حاصل کلام جی جی، نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے، لیکن یہاں ماشاءاللہ نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے، لیکن یہاں حشر تک نام و نشانے پنجتن رہ جائے گا، حشر تک نام و نشانے پنجتن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اور شاعر ایک پیغام دے رہے ہیں جو حضور علیہ السلام پر کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھتے ہیں، ان کے لیے بڑا خوبصورت پیغام دے رہے ہیں کہ جو پڑھے گا صاحب لولاک کے اوپر درود، آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا، آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اور مقطع
سب فنا ہو جائیں گے کافی ہو لیکن حشر تک سب فنا ہو جائیں گے کافی ہو لیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. Subhanallah, mashallah, mashallah. It's time for a commercial break. Inshallah, we'll be back in a couple of minutes. Assalamu alaikum wa rahmatullah.